सवाल, मर्द को सबसे ज्यादा कौन सा मसला पेश आता है? जवाब, ज़हनी दबाव और रोजगार की परेशानी सबसे ज्यादा आम मसला है। सवाल, मर्द में गुस्सा ज्यादा क्यों होता है? जवाब, जिम्मेदारियों का बोझ और ज़हनी दबाव गुस्से का सबब बनता है। सवाल, मर्द कमजोर क्यों महसूस करता है? जवाब, जिस्मानी थकन और ज़हनी टेंशन की वजह से। सवाल, मर्द जल्द थक क्यों जाता है? जवाब, काम की ज्यादती और आराम की कमी की वजह से। सवाल, मर्दों को नींद क्यों कम आती है? जवाब, ज़हनी परेशानी और मोबाइल का ज्यादा इस्तेमाल। सवाल, मर्दों में दिल की बीमारियां क्यों बढ़ रही हैं? जवाब, गैर सेहतमंद और वर्जिश की कमी। सवाल, मर्द को कमजोरी क्यों महसूस होती है? जवाब, ग़िज़ात की कमी और नींद की कमी। सवाल, मर्दों में खुद एतमादी क्यों कम होती है? जवाब, नाकामियों और सोच की वजह से। सवाल, मर्द ज्यादा फिक्र क्यों करते हैं? जवाब, घर और काम की ज्यादा जिम्मेदारियों की वजह से। सवाल, मर्दों को मोटापा क्यों होता है? जवाब, वर्जिश न करना और गैर सेहतमंद खाना। सवाल, मर्द जल्दी बूढ़े क्यों लगते हैं? जवाब, सख्त मेहनत और खुद का ख्याल न रखना। सवाल, मर्दों में दोस्ती कम क्यों होती है? जवाब, मसरूफ जिंदगी और वक्त की कमी। सवाल, मर्द अपने जज्बात क्यों छुपाते हैं? जवाब, मुआशराती दबाव और मजबूत नजर आने की ख्वाहिश। सवाल, हदीस के मुताबिक मोमिन के लिए कौन सी चीज तोहफा है? जवाब, मौत। सवाल, क्या मरने वालों को पता चलता है कि किसी ने इनके लिए दुआ की? जवाब, जी हाँ, रिवायत के मुताबिक इन्हें बताया जाता है। सवाल, कौन सी औरत की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, बदअखलाक औरत। सवाल, कौन सी आदत अक्ल को कम कर देती है? जवाब, लालच। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी जोजा कौन थी? जवाब, हजरत आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा। सवाल, कयामत की निशानियों के बारे में क्या कहा गया है? जवाब, कुछ जाहिर हो चुकी हैं और कुछ बाकी हैं। सवाल, कुरान पाक की तिलावत पर क्या अजर मिलता है? जवाब, हर हर्फ पर 10 नेकियां। सवाल, दज्जाल की नमिया निशानी क्या होगी?
جواب ایک آنکھ والا ہوگا اور پیشانی پر کافر لکھا ہوگا۔ سوال مرنے کے وقت کون سی سورت پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب سورۃ یاسین۔ سوال کون سی مٹی لگانے پر فرشتے دعا کرتے ہیں؟ جواب سجدے کی مٹی۔ سوال شادی سے پہلے لڑکی میں کیا دیکھنے کا حکم ہے؟ جواب دینداری اور اچھا اخلاق۔ سوال دجال کتنے دن زمین پر رہے گا؟ جواب 40 دن۔ سوال فرشتے عورت سے کب دور ہو جاتے ہیں؟ جواب جب وہ بے پردگی کرے۔ سوال قیامت کے دن سب سے زیادہ پریشان کون ہوگا؟ جواب جو دوسروں کا حق کھاتا ہے۔ سوال قیامت کے دن سب سے زیادہ خوش کون ہوگا؟ جواب جو اللہ کی رضا حاصل کرے گا۔ سوال قیامت کے دن اعمال کیسے تولے جائیں گے؟ جواب میزان ترازو میں۔ سوال کون سا فرشتہ قیامت کے دن سور پھونکے گا؟ جواب حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال سب سے زیادہ صبر کرنے والے نبی کون ہیں؟ جواب حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال حکمت کس کو عطا کی گئی؟ جواب حضرت لقمان علیہ السلام۔ سوال کس نبی کی دعا سے پانی خون بن گیا؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال نماز میں کون سی سورت لازمی ہے؟ جواب سورۃ الفاتحہ۔ سوال بستر پر بیٹھ کر کھانا کھانے کا نقصان کیا ہے؟ جواب بے برکتی اور بیماری، سنت کے خلاف عمل۔ سوال کون سی سورت کی تلاوت سے رزق میں برکت ہوتی ہے؟ جواب سورۃ الواقعہ۔